सलाम के तोहफे पेश कर रहा है। फरिश्तों गवाह हो जाओ जो मोहब्बत में आए हैं। मैंने इन्हें बख्शता तो नहीं, इनके अमाल तो ऐसे नहीं थे जो इन्हें बख्श दिया जाता, मगर मैंने अपनी नेक बंदी आरिफा जाहिदा फातिमा अल्लाह ताहिरा तैयबा के सदक़े में, राबिया सानी के सदक़े में माफ फरमा दिया है। ऐ लोगों, अगर दुनिया सवारना चाहते हो, आखिरत को चमकाना चाहते हो, तो समझ लेना सब फना हो जाएगा। कोई दुनिया वाला तुम्हारी कब्र में नहीं जाएगा, मगर किसी अल्लाह वाले का दामन मजबूती से पकड़ लेना। कसम खुदा की यहाँ मुसीबत आएगी तो यहाँ भी मदद के लिए आएगा और कब्र में भी आएगा, इंशाअल्लाह कब्र में भी आएगा। बोलो ना बड़े भाई, तवज्जो, मोहब्बत सच्ची होना चाहिए, इश्क सच्चा होना चाहिए। और ये फैज़ मिला कहाँ से है? हज़रत राबिया सानिया बुबू अलैहि रहमा को ये फैज़ मिला कहाँ से? ये भी कभी गौर किया कि एक बीमार पे नज़र पड़ रही है, क्योंकि ज़िंदगी दो तरीक़े की होती है, एक अपनी मर्ज़ी पर गुजारता है इंसान और एक अल्लाह और उसके रसूल की मर्ज़ी पर गुजारता है। और जब कोई अल्लाह और उसके रसूल की मर्ज़ी पर अल्लाह कदम उठाता है तो उसका वो कदम उठाना, उसका वो लुक़मा उठाना, उसका वो लिबास पहनना, उसका वो ज़िंदगी में सांसें लेकर के वक्त गुजारना सिर्फ अपने लिए नहीं होता, बल्कि अल्लाह अल्लाह ज़िंदगी उसकी होती है, मगर जीना दूसरों के लिए होता है। यार अपने लिए जिया तो कोई कमाल की बात नहीं है। हर एक बाप अपनी औलाद का मकान बनाता, बोलो अपने लिए जिया तो क्या जिया? हम जीते हैं अपने लिए, हम जीते हैं शोहरत के लिए, हम जीते हैं दुनिया में कामयाब होने के लिए, लेकिन अल्लाह वाला जब जिंदगी गुजारता है तो वो अपने लिए नहीं, मुश्किलें उठाता है दूसरों के लिए, फाका कशी उठाता है दूसरों के लिए। और जब वो कदम उठाता है तो फिर वो कहता है दुनियादार नाराज हो तो हो जाए, दुनियादार नाराज हो तो हो जाए, मगर मेरा परवरदिगार मुझसे राजी हो जाए, मेरे नबी मुझसे राजी हो जाएं। हमने राबिया सानी बुबू अलैहि रहमा की जिंदगी को देखा है, अल्लाह वालों की तारीख हमने पढ़ी हैं। अल्लाह अकबर, एक एक तारीख का सफ़ा गवाही दे रहा है कि जब अल्लाह वालों का कदम उठा है उल्टी ही चाल चलते हैं, दीवान गाना इश्क आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। लोगों ने कहा नारे रिसालत, फैज़ाने राजशाही, फैज़ाने बुबू जी, सरकारे सरावा, औलादे राजशाही, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। इसलिए निस्बतें पक्की करो, अगर निस्बत अच्छी है तो ये बचा लेगी इंशाअल्लाह। निस्बत बहुत बड़ी चीज है, निस्बत इंसान को हीरा बना देती है, निस्बत इंसान को उरूज, अच्छा मकाम दे देती है। निस्बतें ही तो हैं। मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम ही था। बोलो ना यार, सर हिला रहे हो इतना भारी, जुबान हिलाओ, मोहब्बत से बोलो या रसूल अल्लाह। मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम ही था, मैं तो जाता मगर सरकार ने जाने न दिया। हमने तो जहन्नम की बहुत की तजवीज़, लेकिन मौला ये तेरी रहमत ने गवारा न किया। निस्बत करके तो देखो, प्यार करके तो देखो, मोहब्बत करके तो देखो, यहाँ भी मदद मिलेगी, कब्र में भी मिलेगी। और प्यारे अल्लाह वालों में जो आते हैं ना, उनका मकाम बुलंद हो जाता है, उनका मर्तबा बुलंद होता है, इसलिए कि प्यारे उनका मकाम और मर्तबा इसलिए बुलंद। आज बड़े भाई आफ्ताब आलम साहब राजशाही बड़ी मोहब्बतों से खिदमतें कर रहे हैं, तो क्या इस खिदमत का सिला नहीं मिलेगा? अल्लाह वालों की बारगाह में जो रहते हैं ना और खिदमत करते हैं, अगर वो भी किसी बीमार के ऊपर दम कर देते हैं तो उस बीमार की तकदीर बदल जाती है। बोलो ना, उस बीमार की तकदीर बदल जाती है, उस बीमार को सेहतियाब यानी बीमारियों से शिफा मिल जाती है। आप तारीख उठा करके देखें, रामपुर की सरजमी पर एक दरगाह है, जिस शाह दरगाही महबूब इलाही, महबूब इलाही सरकार हाफिज शाह जमालुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के
مرید ہیں اور سرکار حافظ شاہ جمال اللہ رحمت اللہ علیہ ان کے پیر و مرشد ہیں، لیکن ایک دن اللہ اکبر شاہ درگاہی محبوب الہی کی خدمت میں ایک چھوٹا سا بچہ رہتا ہے، ایک چھوٹا سا بچہ رہتا ہے۔ اب وہ بچہ خدمت کرتا ہے، پانی لا کے دیتا ہے، وضو کرتے ہیں تو وضو کراتا ہے، کوئی ضرورت پیش آتی تو حاضر ہو جاتا۔ لیکن ایک دن حضور اپنے حجرے میں نہیں تھے، کوئی ملاقات کے لیے آئے، اور جب ملاقات کے لیے آئے تو پوچھا بیٹا شاہ درگاہی محبوب الہی کہاں ہیں؟ تو بچے نے کہا وہ تو نہیں ہے مگر کام بتائیے نا۔ تو کہا بیٹا کام انہی سے تھا، کام انہی سے تھا۔ تو کہا نہیں بتائیے تو صحیح۔ بولے نہیں کام انہی سے تھا۔ تو کہا کام کیا تھا؟ بولے کام یہ تھا میری بھینسیاں دودھ نہیں دیتی، میری بھینسیاں دودھ نہیں دیتی اور میں لوئیاں پڑوانے آیا تھا، اگر تیرے پیر ہوتے نا تو میں ان سے لوئیاں پڑوا لیتا اور یہ آٹا کھلا کہ شاید میری بھینس کے تھنوں میں دودھ آ جاتا۔ لیکن اس نے کہا اتنے سے کام کے لیے میرے پیر کو پریشان کر رہے ہو، اتنا کام تو میں بھی کر دوں گا، اتنا کام تو میں بھی کر دوں گا۔ تو کیا تم بھی کر دو گے؟ بولے ہاں میں بھی کر دوں گا۔ تو بس آنے والے نے سوچا شاید ہو سکتا ہے کچھ پڑے گا، مگر بچے نے ہاتھ میں اس آٹے کو لیا اور لے کر کے کچھ نہیں پڑا، بلکہ اس پہ دو ایک مرتبہ تھوک دیا اور تھوک کر کے کہا جا لے جا، اللہ اکبر بھینس کو کھلا دینا۔ بس گھن کر گیا، بولا بتائیے یہاں تو اور شفا کے بیماری پیدا ہوگی، بچہ بھی پاگل لگتا ہے۔ لیکن جب گھر لے گیا اور گھر لے جا کر کے بھینس کے آگے ایسی ڈال دیا تو پیارے تاریخ کا ایک ایک صفحہ موجود ہے کہ پیارے وہ آٹا بھینس نے تو کھا ہی لیا، مگر برابر میں ایک کٹیا بندی ہوئی تھی، ایک چھوٹی سا اس کا بچہ بندہ ہوا تھا، اس نے کھا لیا۔ تو بھینسیاں تو دودھ دینے ہی لگی، مگر وہ چھوٹی سی کٹیا بھی دودھ دینے لگی، کیونکہ یہ اللہ والوں کا مقام ہے۔ اے لوگوں جب اللہ والوں کی بارگاہ میں آیا کرو تو دل صاف کر کے آیا کرو، عالم کے پاس میں جاؤ تو زبان کی حفاظت کرنا، جب اللہ والوں کی بارگاہ میں جاؤ تو دل کی حفاظت کرنا۔ ان کی نظر دل پہ پڑتی ہے، کہاں پڑتی ہے؟ دل پہ پڑتی ہے، دل کے خطرات سے باخبر ہوتے ہیں، اس لیے یہاں کچھ اور نہیں دیکھا جاتا، یہاں دل دیکھا جاتا ہے۔ کیا دیکھا جاتا ہے؟ دل دیکھا جاتا ہے۔ یار یہ کل شریف کی محفل ہے، آج کوئی دیوانہ اگر رو جائے نا، مچل جائے نا، تو یاد رکھنا اللہ اکبر کہ یہاں جو مانگو گے نا وہ مل جائے گا۔ اللہ اللہ ان اللہ والوں سے کیا کیا ملا ہے، یہاں سے سب کچھ ملا ہے، مانگنے والے بنو۔ اس لیے جنت اللہ نے بنائی ہے، مگر پیارے اس جنت کا مالک اپنے محبوب کو بنایا ہے۔ ساری کائنات کو پیدا اللہ نے کیا ہے، مگر میرا رب فرماتا ہے کہ جب کوئی بندہ میرا ہو جاتا ہے میں اس کا ہو جاتا ہوں، تو میری بنائی ہوئی چیزیں بھی اس کی ہو جاتی ہیں۔ جب وہ کسی کے لیے دعا کرتا ہے تو میں اس کی دعا کو رد نہیں فرماتا، بلکہ جو اس کے لیے بہتر ہو اس کے حق میں قبول فرما لیتا ہوں۔ آؤ آؤ تاریخ پڑھ کر کے دیکھو اللہ اللہ کیسے دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت منصور رحمت اللہ علیہ ہیں، میری تقریر کے آخری لمحات ہیں، لوگوں دل سنبھال کے آیا کرو۔ ایک راستے سے گزر رہے ہیں، ایک درویش کو پڑے ہوئے دیکھا، اور جب درویش کو دیکھا تو آپ رک گئے، کیونکہ پیارے یہ اللہ والے خود نہیں کھاتے بلکہ دوسروں کو کھلاتے ہیں، خود نہیں پہنتے یہ دوسروں کو پہناتے ہیں۔ ان کی زندگی سے سبق تو حاصل کریں۔ آپ چلتے چلتے جیسے ہی رکے تو آپ نے کیا دیکھا؟ اللہ اکبر، ایک دیوانہ پڑا ہے، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، سردی کا موسم ہے، جسم پہ لباس نہیں۔